हेलो दोस्तों, एक बार फिर से क्लॉक वर्क में खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तैयार करदा कश्ती इस वक्त कहाँ है? इस कश्ती का साइज़ क्या था? इस कश्ती में कौन कौन लोग सवार थे? इस कश्ती के कौन कौन से आसार कदीमा किस मुल्क में दरियाफ्त हुए? ये कश्ती किस पहाड़ से जाकर टकराई और रुक गई? ये पहाड़ किस मुल्क में है और इस मुल्क के बादशाह ने इस बात को दुनिया में वायरल क्यों नहीं किया? ये सब कुछ आपको आज की इस वीडियो में बताया जाएगा। वीडियो को एंड तक जरूर देखें और नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। ये आपकी मोहब्बत होती है जिसके हम मुंतजिर होते हैं। तो चलें दोस्तों, मौजू की तरफ आते हैं। आपने तुर्की का नाम तो सुना होगा। तुर्की एक ऐसा मुल्क है जिसके बारे में ये मशहूर है कि इस कुर्रा अर्ज पर दोबारा इंसानी जिंदगी की शुरुआत तुर्की की सरजमीन से शुरू की, जो कि तूफान नूह के बाद हुई। तुर्की जो कि पूरी दुनिया में अपना एक मजबूत असल रसूख रखता है। मुसलमानों की तारीख का बहुत बड़ा हिस्सा और आसार कदीमा आपको तुर्की में मिलेंगे। तुर्की की 95% आबादी मुसलमानों पर मुश्तमिल है और बाकी 5% लोग दूसरे मजहब से ताल्लुक़ रखते हैं। तैयब रजब एर्दोगान, जो कि तुर्की के सदर हैं, की दौरे हुकूमत में कश्ती नूह को मिलने के बाद छुपा के रखना, इसकी वजह क्या हो सकती है? दोस्तों, हजरत नूह अलैहिस्सलाम उस वक्त की कौम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात की तरफ से भेजे गए एक नबी थे, जिनको सानी आदम भी कहा जाता है। और वो इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने कश्ती नूह के अलावा पूरी दुनिया को तूफान से गर्क कर दिया था। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या पिछली आसमानी किताबों में भी जिक्र किया गया, यानी तौरात, ज़बूर और इंजील में। इस कश्ती में टोटल 8 अफराद सवार थे, जिनमें हजरत नूह अलैहिस्सलाम, इनकी अहलिया, आपके 3 बेटे और उनकी बीवियां भी शामिल थीं। इस कश्ती में दुनिया में मौजूद तमाम मुख्तलिफ किस्म के जानवरों के जोड़े भी मौजूद थे। दोस्तों, आपको बताता चलूं कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती मुबारक को ढूंढने के लिए बहुत अरसा पहले से ही कोशिशें जारी थीं। दुनिया के बड़े बड़े माहिरीन और साइंसदान इस बात को लेकर काफी फिक्रमंद थे और परेशान थे कि एक इतनी बड़ी कश्ती, जिसका जिक्र आसमानी किताबों में भी आया, जो कि बिल्कुल 100% सच है, के मुताबिक ये कश्ती दुनिया में कहाँ मौजूद है। कुछ अरसा पहले साइंसदानों की एक टीम ने चीन के ईसाई मुबल्लिगीन के साथ मिलकर चंद सालों की दिन रात मेहनत और खोज के बाद इस बात का दावा किया कि हमने हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती को दरियाफ्त कर लिया है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बेहद तबलीग के बाद भी कौम नूह ने सरकशी ना छोड़ी, तो आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से अपनी कौम के लिए अज़ाब की दुआ की। तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने आपको एक कश्ती बनाने का हुक्म दिया, जिसको हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने 2 साल के अरसे में तैयार किया। इस कश्ती की लंबाई 300 गज और चौड़ाई 50 गज थी और ऊंचाई 30 गज थी। दोस्तों, ये कश्ती उन्होंने तुर्की के मशरिक की जानब एक ऐसे पहाड़ पर दरियाफ्त की जिसका नाम कोहे अरारत है। इस पहाड़ या चोटी की बुलंदी एक रिपोर्ट के मुताबिक 12,000 फुट है, जो कि बर्फ की एक मोटी तह के नीचे दबी हुई है। माहिरीन का कहना है इस कश्ती की टोटल 1 या 2 नहीं बल्कि पूरी 3 मंजिलें हैं। दोस्तों, कुरान करीम, जो कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर उतारा गया, में ये बात मौजूद है कि कश्ती नूह एक ऐसी पहाड़ी से जाकर टकराई और रुक गई जिसका नाम जूदी है। चीनी साइंसदानों के दरियाफ्त किए गए कश्ती नूह अलैहिस्सलाम के आसार और लकड़ी के चंद टुकड़ों को जब अमेरिका के साइंसदानों के पास फ्रांसिक जांच पड़ताल के लिए भेजा गया, तो उन्होंने ये बताते हुए कि ये लकड़ी के टुकड़े इतने पुराने नहीं हैं जैसा कि तारीख में लिखा हुआ है, को मानने से साफ इनकार कर दिया। लेकिन चीन के मुबल्लिगीन और साइंसदानों का 100% यही यकीन है कि ये वही कश्ती है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के कहने पर हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने आज से 4800 साल पहले बनाई थी। उनका कहना यह भी है कि इस कश्ती में बहुत बड़े बड़े कमरे और सुतून मौजूद हैं। इन आसारों की खबर जब दुनिया में फैली तो अरब ममालिक ने यह भी सोशल किया कि इन आसारात को ढूंढने के लिए जो साइंसदान और मुबल्लिग इस दरियाफ्त के लिए कोशां थे, उन्होंने कुरान करीम का भी मुताला किया था। गुज़श्ता चंद बरसों में पूरी दुनिया से कई साइंसदानों और माहिरीन के सैकड़ों टीमों ने कोहे अरारत का विजिट किया। बहुत से माहिरीन ने पहाड़ी पर बनी कश्ती की शक्ल की चट्टान को ही हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती करार दिया। -60 डिग्री दर्जा हरारत वाली बर्फ से ढकी इस चोटी पर तुर्की और चाइनीज साइंसदानों और माहिरीन की सर्च के मुताबिक कश्ती की जो बाकियात को दरियाफ्त किया गया, वो पहाड़ी की इंतहाई खतरनाक और ढलवान जगह पर मौजूद है। इन माहिरीन ने तकरीबन 60 मुख्तलिफ मकामात से हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती का मुशाहिदा किया। बर्फ में दबी होने की वजह से ये अब तक बची हुई है और इनका कहना ये भी है ये कश्ती कई जगह से टूट फूट का शिकार भी है, जो माहिरीन का कश्ती में दाखिल होने के जरिया बनी। माहिरीन का कहना है कि इस कश्ती के कमरों की ऊंचाई 5 मीटर है। अगर इस हिसाब से देखा जाए तो कश्ती में सवार हर जानवर बआसानी इन कमरों में आ सकता है। इन माहिरीन ने कश्ती की लकड़ी के टुकड़ों को जदीद टेक्नोलॉजी से मुशाहिदा करते हुए कहा कि वाकई ही ये कश्ती
کشتی 4800 سال پہلے کی ہے۔ کشتی میں اور بھی بہت سی قدیم چیزیں دریافت ہوئی جن کو منظر عام پر نہیں لایا گیا۔ ایک رپورٹ کے مطابق ترکی اور چینی سائنسدان اور ماہرین بھرپور تیاری سے اور جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ ایک بار پھر کوہ ارارات کا اچھے سے مشاہدہ کریں گے تاکہ اس کشتی سے منسلک ہر راز کو اچھے سے جانا جا سکے۔ دوستوں، آپ کو بتاتا چلوں، آج سے پہلے بھی کئی بار حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کو دریافت کرنے کا دعویٰ کیا گیا۔ دوستوں، عراق اور شام کے قدیم لوگوں کی بابل کے دور میں یہ سوچ تھی کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کوہ کردہ پر موجود ہے۔ یہ پہاڑی جزیرہ ابن عمر کے قریب واقع ہے جو کہ ترکی کی ملکیت ہے، لیکن عیسائی مبلغین کا کہنا ہے کہ کشتی کا مقام ٹھہراؤ کوہ ارارات ہے جو کہ آرمینیا اور ترکی کی سرحد پر موجود ہے۔ اس کشتی اور طوفان نوح کے بارے میں ایک ٹھوس ثبوت جو منظر عام پر آیا، ایک ایسا شخص جس کو آثار قدیمہ اکٹھے کرنے کا جنون کی حد تک شوق تھا۔ یہ شخص برطانوی فوج کا ایک حصہ تھا جو دوسری جنگ عظیم میں لڑائی کی غرض سے عراق آیا، تو اس نے عراق کے پرانے بازاروں میں آثار قدیمہ کو جمع کرنا شروع کر دیا۔ دوستوں، اس فوجی کا نام لیونارڈ تھا۔ جب یہ واپس آیا تو چند عرصہ بعد چل بسا اور اس کی مکمل پراپرٹی اس کے بیٹے کے حصے میں آئی جس میں یہ آثار قدیمہ بھی موجود تھے۔ اس کے بیٹے نے آثار قدیمہ کو برطانیہ کے میوزیم کے حوالے کر دیا۔ میوزیم سے وابستہ ماہرین نے جب آثار قدیمہ کا معائنہ کیا تو ایک ایسی تختی ان کے ہاتھ لگی جس پر قدیمی اشوری زبان میں یہ لکھا ہوا تھا کہ جب انسانوں کے گناہ بڑھ گئے تو خدا ان سے ناراض ہو گیا اور پھر اس نے گناہ گاروں کو پانی میں ڈبونے کا فیصلہ کیا۔ تب فرشتوں نے وادی دجلہ اور فرات میں آباد ایک نیک انسان حضرت نوح علیہ السلام تک خدا کا یہ پیغام پہنچایا کہ اللہ کے حکم سے ایک کشتی کو تیار کریں اور تمام جانوروں کا ایک ایک جوڑا اس میں سوار کر لیں۔ ماہرین کے اندازے کے مطابق یہ تختی تقریباً 4000 سال پرانی ہے۔ اگر مسلمان ہونے کے ناطے سوچا جائے اور دیکھا جائے تو جب اللہ رب العزت کی ذات نے آسمانی کتابوں میں حضرت نوح علیہ السلام کا مکمل واقعہ بیان کر دیا ہے تو ہمارا ایمان اسی پر پختہ ہے، لیکن اس تختی کا ملنا اور 4000 سال پرانی ہونا بھی اس بات کا ٹھوس ثبوت ہے کہ طوفان نوح دنیا پر آیا اور کشتی نوح کا بنانا اور اس کا دنیا میں موجود 100% قابل یقین ہے۔ مسلمان تاریخ دانوں نے کوہ کردہ کو ہی کشتی نوح کے ٹھہرنے کا مقام قرار دیا، اس لیے یہ پہاڑ کوہ جودی کے نام سے مشہور ہے۔ قرآن کریم کی سورہ ہود کی آیت نمبر 44 میں یعنی 44 میں بتایا گیا کہ یہ کشتی ایک بلند مقام جودی پر جا کر رکی تھی۔ کشتی 6 ماہ 8 دن پانی پر تیرتی رہی اور 10 محرم الاحرام کو کوہ جودی پر جا کر ٹھہر گئی۔ جو لوگ اسلام سے تعلق نہیں رکھتے وہ ان سب کو افسانوی واقعات مانتے ہیں۔ دوستوں، آپ کو بتاتا چلوں کہ کشتی نوح بیزوی یعنی انڈے نما تھی۔ اس زمانے میں دجلہ اور فرات میں اسی طرح کی کشتیاں چلا کرتی تھیں۔ حضرت نوح علیہ السلام کو شیخ الانبیاء کا خطاب بھی عطا ہوا کیونکہ آپ وہ پہلے پیغمبر ہیں جو انسانیت کی طرف بھیجے گئے۔ قرآن پاک میں حضرت نوح علیہ السلام کا 73 مرتبہ ذکر ہوا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی عمر 900 برس تھی جو سب نبیوں سے زیادہ تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام کو عراق میں آباد ایک قوم پر نبی بنا کر بھیجا گیا تھا۔ جب عذاب آیا تو اللہ رب العزت کے ذات کے حکم سے آسمانوں سے مسلسل بارش اور زمین سے چشمے ابلنے لگے۔ جب اللہ رب العزت کی ذات کے حکم سے خشکی ہوئی تو حضرت نوح علیہ السلام نے خسران شہر کو آباد کیا، پھر ایک مسجد بنائی جس کا نام سمانین تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام طوفان نوح کے بعد صرف 60 برس حیات رہے۔ آپ علیہ السلام کا مزار آج بھی لبنان میں موجود ہے۔ تو دوستوں، آپ کو آج کی یہ معلوماتی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی اور دلچسپ ویڈیو آپ تک پراپر پہنچتی رہے۔ تو کل ملتے ہیں ایک نئی اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ و ناصر، خدا حافظ۔